अताउ रब्बिका या शेख, हाजा अताउ रब्बिका या शेख। माशा अल्लाह माशा अल्लाह। बिला ताखीर में तिलावत कलाम पाक के लिए दावत देना चाहूँगा इंटरनेशनल कारी फजीलतुल शेख अल कारी अल मुकरी फजीलतुल शेख कारी ईदी शाबान हफिज़हुल्लाहु व रआहू। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। एक बंदे की आवाज सबसे ज्यादा है, सारे जवाब में भी ज्यादा ऊंची आवाज से नारे तकबीर नारे तकबीर। दीनी मदारिस जिंदाबाद कह दें, ख्वाहिश का इजहार तो कर दें। दीनी मदारिस, कुरान के इदारे, कुरान के असातिज़ा, उलमाए इस्लाम, कुर्राए कुरान, कारी ईदी शाबान हफिज़हुल्लाहु व रआहू। ये सभी दोस्त तशरीफ रखें। तमाम अहबाब से इल्तिमास है कि तशरीफ रखें, और जो भाई खड़े हैं उनके लिए भी अगर बैठने के लिए आप जगह मुहैया करेंगे इंशाअल्लाह इसका भी अजर मिलेगा आपको। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। और ये आगे स्टेज के आगे कोई बंदा ना खड़ा हो, चूँकि पीछे वाले दोस्त जो है वो परेशान होते हैं। स्टेज के आगे कोई भी वीडियो बनाने वाला बंदा इस तरह से खड़ा ना हो ताकि पीछे वाले दोस्तों के लिए परेशानी ना हो। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। इन्न लिलमुत्तक़ीन मफ़ाज़न हदाइक़ व अअनाबन व कवाइब अतराबा। وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله. جزاء بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. سلام ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق
माशाअल्लाह, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दी, माशाअल्लाह, अल्लाह युबारिक। وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. بسم माशाअल्लाह, अल्लाह युबारिक फीक, माशाअल्लाह, अहसनता या ईद शबान। وكأسا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا माशाअल्लाह, माशाअल्लाह।
माशा अल्लाह, माशा अल्लाह, माशा अल्लाह, अहसनत या शेख, माशा अल्लाह। ला यस्मऊन फीहा लग़वन वला किज़्ज़ाबा जज़ाअन मिन रब्बिक माशा अल्लाह, माशा अल्लाह। रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा अर्रहमान। रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा अर्रहमान। रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा अर्रहमान ला यमलिकून मिन्हु खिताबा। माशा अल्लाह। ला यस्मऊन फीहा लग़वन वला किज़्ज़ाबा ला यस्मऊन फीहा लग़वन वला किज़्ज़ाबा لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। यहाँ तो समुद्री वालों की तरफ से पैसों की बरसात हो जानी चाहिए थी कारी ईदी शाबान के लिए। इनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए हमें सबको। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। माशाअल्लाह। لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا माशाअल्लाह। لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا
अताउ रब्बिक या शेख, हाजा अताउ रब्बिक या शेख। माशा अल्लाह, माशा अल्लाह। माशा अल्लाह, आमीन या रब, माशा अल्लाह, आमीन या रब। ला यस्मऊन फीहा लग़वन वला किज़्ज़ाबा। माशा अल्लाह। رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. لا يملكون منه خطابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. माशा अल्लाह, या सलाम, या सलाम, माशा अल्लाह। अता उम्मी रब्बिक गैर मजदूद अलैका या शेख, माशा अल्लाह। यौम माशा अल्लाह, माशा अल्लाह। यौम يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم العظيم
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما شاء الله ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. नारे तकबीर। صدق الله العظيم. माशाअल्लाह। उदुल्लाह लना या शेख इदी शाबाश।